अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हर तरह के हम्द व सना अल्लाह ताला की ज़ात के लिए, ला तदाद दुरूद व सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर और आपके आल पर। आज हम आपके सामने इस्लाम और साइंस के हवाले से हम बात करेंगे और बिल्कुल मुख्तसर से वक्त में आपको हम जो हमारे निसाब में शामिल हैं, अपने निसाब को सबसे ज़्यादा फोकस किया करें, क्योंकि ज़्यादातर सवालात जो होते हैं वो 90% आपके निसाब से रिलेटेड होते हैं। यानी कि जो पेपर सेटर होते हैं वो उनको एक पैटर्न दिया जाता है जो निसाब का होता है। तो आज मैं बड़े मशहूर मारूफ जो साइंसदान हमारे मुस्लिम साइंसदान हैं और जो मुख्तलिफ फील्ड्स हैं, हम उनके बारे में आपको यहाँ पे कुछ उनकी कुतुब का तारुफ आपको करवाएंगे और इसके साथ साथ कुतुब ये भी याद रखना है कि ये किस किस मौजू पे, ये भी कुछ आपको इंशाअल्लाह ताला इस पे बताएंगे। तो काइंडली तवज्जो से आप हमारे लेक्चर को सुना करें। फिर आज मैं आपको रियाजी का जो सिफर का हिस्सा है वो किसने ईजाद किया इसके बारे में और कुछ चीज़ें हैं ये ईजाद किन की उनके बारे में भी आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले आप सुनते जाए कि अर्राजी की जो मशहूर मारूफ किताबें हैं, अल मंसूरी, एक अल मंसूरी किताब है जी, निसाब में शामिल है। अल हावी बड़ी मशहूर मारूफ किताब है जी। किताबुल इसरार, ये आपने लाभी याद रखनी है, किताबुल इसरार। अल जद्री वल हिस्बा वल, ये बड़ी अहम किताब है शीर्षक पर, यानी कि ये किताब अल मंसूर है, अल हावी, किताबुल इसरार, अल जद्री वल हिस्बा। ये किताब इमाम राजी रहमतुल्लाह अलैह की है, जो अबू ज़करिया राज़ी रहमतुल्लाह अलैह। अब इब्ने सीना की हम कुतुब की बात कर लेते हैं, सिर्फ नाम याद रखने हैं। अल क़ानून फ़ी तिब, अल क़ानून बड़ी मशहूर मारूफ किताब है और इसके बारे में आपको जिसको लाजमी याद रखना आपने, तिब की इंजिल कहा जाता है, अल क़ानून फ़ी तिब। उसके बाद किताब का नाम होता है अश्शिफा। अश्शिफा भी एक बड़ी मशहूर मारूफ किताब है, ये भी इब्ने सीना रहमतुल्लाह अलैह की है, इब्ने सीना। इसके बाद हम बात करते हैं किताबुल कलवंज, किताबुल कलवंज कलवन, ये भी इसी की किताब है इब्ने सीना की। इसके बाद अल हासिल वल महसूल, ये टेक्सों पे इनकी अहम किताब है, अल हासिल वल महसूल, ये भी इब्ने सीना की किताब है। इसके बाद अब अल क़ानून फ़ी तिब, अश्शिफा, किताबुल कलवन, अल हासिल वल महसूल, इब्ने सीना। अब हम बात कर लेते हैं जाबिर बिन हयान, जो कीमिया दान था और जिसने मुख्तलिफ जो तेजाब हैं वो बनाए और धातों को सोने में पिघलाने का नजरिया रखने वाला ये जाबिर बिन हयान है। किताबुस साइन, ये किताब में लिख रहा हूं, किताबुस साइन। इसके बाद किताब है जी किताबुल मीज़ान। इसके बाद किताब आती है किताबुल रहम, किताबुल जमी', किताबुल रहम, किताबुल जमी', किताबुल मवाज़ीन, किताबुल मवाज़ीन। ये जो हमारे निसाब में गैर मारूफ किताबें मैं उनकी आपको बता रहा हूँ। अभी तो ये तीन हमने साइंसदानों की किताबों का जिक्र किया है। यहाँ पे हम ना मौज़ूआत का भी जिक्र कर लेते हैं कि कुछ किताबें किस किस मौजू पे लिखी गई हैं ताकि आपको वो भी अच्छी तरह क्लियर हो सके। हम इल्मे फल्कियात पे कुछ किताबों का जिक्र करते हैं, फल्कियात पे, क्योंकि एस्ट्रोलॉजी एक बहुत बड़ा इल्म है, इसके बारे में बहुत सारे लोगों ने वर्क किया है, इल्मे नजूम। इसमें तज़किरातुन नासिरा, तज़किरातुन नासिरा एक किताब है, तज़किरातुन नासिरा। अच्छा सवाल ये भी आ सकता है कि तज़किरातुन नासिरा जो कि अल्लामा नसीरुद्दीन तूसी की किताब है, इसका मौजू क्या है? सवाल इस तरह भी आ सकता है, तो इसका मौजू क्या है? फल्कियात। ऐसे है किताब फी हरकात समाविया, किताब फी हरकात समाविया, ये भी किताब है। ये किताब अल फरगानी रहमतुल्लाह अलैह की है। इसके बाद है अल मुमिर, अल मुमिर किताब जो है, अल मुमिर, ये भी एक बड़ी मशहूर मारूफ किताब इल्म फल्कियात पर है। और बैरूनी, बैरूनी की किताब है जी। इसके बाद है सूरतुल कवाकिब, अब्दुर रहमान अस्सूफी, सूरतुल कवाकिब, ये अब्दुर रहमान सूफी की। ऐसे सूरतुल अर्द है ख्वारिज़मी की, सूरतुल अर्द,
یہ جغرافیہ پہ کتاب ہے، یاد رکھیے گا، یہ جغرافیہ پہ ایک اہم کتاب ہے۔ اس کے بعد ہم بات کر لیتے ہیں حیوانات کی، علم حیاتیات، علم زولوجی، حیاتیات، اس کے بارے میں جو مشہور و معروف کتابیں ہیں ان کی بات کر لیتے ہیں۔ کتاب الخیل، کتاب العبل، کتاب الشات، کتاب الوحوش، خلق الانسان، یہ کتابیں علامہ اسمعی، ٹھیک ہے، علامہ اسمعی ان کی کتابیں ہیں مشہور و معروف۔ پھر سن لیں کون کون سی کتاب، کتاب الخیل، کتاب الابل، کتاب الشات، کتاب الوحوش، خلق الانسان، یہ کتابیں علامہ اسمعی کی ہیں۔ اس کے بعد علم طبیعیات پر جو مسلمانوں کی کتاب ہے، فزکس پر، وہ کتاب المناظر ابن حیثم کی، اور میزان الحکمہ یہ القازانی کی، یہ میزان الحکمہ القازانی۔ پھر ہم علم جغرافیہ پہ مسلمانوں کی کتب کا ذکر کر لیتے ہیں۔ قانون مسعودی بیرونی کی، البلدان یعقوب بن اسحاق کندی، البلدان کس کی کتاب ہے، یعقوب بن اسحاق کندی۔ المسعودی کی کتاب مروج الذہب اور مروج الزمان، یہ بھی المسعودی کی ایک کتاب ہے۔ تو یہ آپ نے لازمی یاد رکھنا ہے، اور قانون فی طب یورپ کے اندر بہت زیادہ یہ پڑھائی جانے والی کتاب ہے۔ اس کے بعد کچھ چیزیں آپ کو یہ بتا دیتے ہیں کہ موسیٰ خوارزمی کے علاوہ ریاضی کا مسلمان سائنسدان کون تھا؟ ابو الوفا کرخی، اس نے الکافی فی الحساب، میتھمیٹکس میں الکافی فی الحساب جو ہے ابو الوفا الکرخی نے جو کتاب لکھی ہے، یہ موسیٰ خوارزمی کے علاوہ ایک ریاضی دان تھا۔ تو صفر کا جو ہندسہ ہے اس کا اضافہ کرنے والا کون تھا؟ یہ وہ موسیٰ خوارزمی تھے، یہ موسیٰ خوارزمی تھے۔ اور ایسے ہی جو اگر یونانی فلاسفرز میں دیکھا جائے تو وہ فیثاغورس کا نام بھی آتا ہے میتھمیٹکس میں بہت زیادہ۔ اس کے بعد ہی ہم مسلمانوں کی تیار کردہ جو اہم سائنسی آلات ہے، قرآن بیک ہے ابو القاسم زہرابی کی، سرجری پر ایک کتاب ہے التصریف، جس میں سرجری کے آلات تصویروں کے ساتھ اس نے بیان کیے۔ اس کے بعد استدلاب ہے، قطب نما ہے، دریا کی گہرائی معلوم کرنے والا نائلومیٹر ہوتا ہے، یہ آپ نے جنرل نالج کے لیے یاد کرنا ہوتا ہے کہ بخار چیک کرنے کے لیے کون سا ہوتا ہے، حرارت چیک کرنے کے لیے کون سا ہوتا ہے، گہرائی ماپنے کے لیے کون سا ہوتا ہے، اور درجہ حرارت ماپنے والا میٹر کون سا ہوتا ہے۔ تو یہ میٹر آپ نے اپنے جنرل نالج کے لیے آپ نے اس کو اچھی طرح تیار کرنا ہے۔ تو یہ وہ کویسچن تھے جو آپ نے ہر صورت اس کو یاد کرنا ہے۔ اس کے ساتھ مسلمانوں کے قائم کردہ ہسپتال ہیں، عزالدولہ کا ازدی ہسپتال، بیمارستان الکبیر المنصوری، اور مقریزی نے قاہرہ میں قائم 5 ہسپتالوں کا بھی اس میں ذکر کیا ہے۔ یہ آپ کو وہ کویسچن بتائے ہیں جو بڑے امپورٹنٹ ہیں ہمارے سبق کے حوالے سے، خاص طور پر کتب کے حوالے سے، اسلام اور سائنس میں فلکیات پر، زولوجی پر، اور اسی طرح ہم نے مختلف جو ہمارے سائنسدان ہیں ان کے بارے میں آپ سے ڈسکشن کی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک کامیاب فرمائے، اور ان چیزوں کو آپ ذہن میں رکھیے گا، لازمی سنیے گا، اور بار بار اس کو نوٹ کر کے اچھی طرح یاد کر لیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔